भी हुई, अफसोस भी हुआ कि एक ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट पूरी कौम के हकूक को छीनने वाले को बेहतर कहें, तो आई डोंट नो ये किस टाइप के ह्यूमन राइट्स करते हैं। सारे साहब क्या वाकई आप समझते हैं कि अवाम इस पर प्रेफर करती है मार्शल को? अवाम प्रेफर करती है कि मार्शल को? मैं उधर ही आ जाऊंगा कि बोलने की आजादी, अगर बोलने की आजादी आज दे करके बाहर निकलूं और गोली मार दी जाए तो ऐसी आजादी इस कौम को नहीं चाहिए। ये मैं नहीं कह रहा कि मार्शल्लाह हमारे मुल्क में आनी चाहिए, ये मैं अवाम को बता रहा हूँ जो सोचती है। आपके नजदीक आप देखिए मुस्लिम लीग ज्यादा बेहतर समझते हैं, देखिए मुस्लिम लीग काफ आर्मी के साथ चल रही थी, उसको अगर आप टोटल वोट देखते हैं तो उसकी आज भी ज्यादा है। जो पीपल्स पार्टी हुकूमत में आई है उसके कम है टोटल वोटिंग अगर आप देखते हैं, तो इससे साबित होता है ना कि आज पब्लिक जो है वो ज्यादा उसी को पसंद करती है। पसंद सिर्फ इसलिए करती है, कोई नहीं पसंद करता, मजबूरन कुछ चीजें मजबूरन पसंद की जाती हैं, इसीलिए पसंद की जाती हैं कि उसमें आप फिर भी अपने आप को महफूज समझते हैं। आप रिकॉर्ड निकाल करके देखें कि पिछले 3 से 4 साल के अंदर ये जो अभी चला है इस हुकूमत का, उसके अंदर कितने लोग पाकिस्तान से जा चुके हैं, चाहे वो बाहर किसी भी हाल में हो। माशाल्लाह लेकिन वो कादिर साहब की तरफ और आपका पॉइंट ऑफ व्यू इसके ऊपर कि इस वक्त अवाम जो है वो ज्यादा इत्मीनान का इजहार करती है जब माशाल्लाह हो बनिस्बत जमहूरियत के, जब अवामी हुकूक की इंसानी हुकूक की बात होती है। आप एग्री करेंगे इस पॉइंट से? देखिए मैं बिल्कुल एग्री नहीं करूंगा मार्शल्लाह वाले की। मैं ये कहूंगा कि मार्शल्लाह लगाने वालों पे या मार्शल्लाह आइंदा सोचने वालों पे मैं लानत भेजता हूँ। ये तो पहली बात आप यहाँ क्लोज कर दें। मार्शल्लाह में जुल्म हुआ है, मार्शल्लाह में लोगों का खून बहाया है, मार्शल्लाह में लोगों को फांसियां हुई है, मार्शल्लाह में कोड़े ले गए। मार्शल्लाह के आज भी सूरत हाल है। हमारी पार्टी हम किसी सूरत पे मार्शल्लाह की हिमायत नहीं करेंगे, क्योंकि ये पाकिस्तान एक अवामी यहाँ पे अवाम है, अवाम को एक इख्तियार है इलेक्शन के जरिए वो किसको कर ले। आज अगर पीपल्स पार्टी काम नहीं कर रही है तो आइंदा आने वाले इलेक्शन में अवाम उनको अपना फैसला दे देगी। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, साथ साथ मैं ये भी कहूंगा कि अवामी हुकूमतों को भी इस चीज का ख्याल रखना। मैं आपको छोटा सा 1-2 मिसाल देना चाह रहा हूँ। अभी 2-3 दिन पहले आपकी नजर से गुजरा हुआ मीडिया में एक लाउड स्पीकर एक्ट में 1 घंटे के अंदर कुछ 13 FIR काट दिए। मैं पूछना चाहता हूं नजमी आलम साहब से, उनकी सूबाई हुकूमत है, वफाकी हुकूमत है, क्या या उस थाने वालों के खिलाफ क्या इकदाम किए? 1 हफ्ता पहले जो ना जमान टाउन थाने में एक पूरे खानदान समेत 1 साल बच्चे के खिलाफ कत्ल का 302 का FIR दर्ज किए। मैं पूछना चाह रहा हूँ 1 साल के बच्चे के मेरे पास केस है, मैं कर रहा हूँ। इससे पहले 1 साल पहले जो ना तकरीबन 3 साल का और 9 साल की बच्चे के बल्दिया टाउन के थाने ने जो ना वो बच्चों के खिलाफ जो ना वो अक़दाम कत्ल का और जख्मी होने के 324 वगैरह का उनके FIR के। मैं ये नहीं कहता हूँ कि ये सारे जो क्रिमिनल है ये हुकूमत के करते हैं, क्रिमिनल माशरे में मौजूद होते हैं, लेकिन हुकूमत की जिम्मेदारी, जैसे सारण साहब ने फरमाया, हुकूमत की जिम्मेदारी, हुकूमत का एक माँ बाप की हैसियत होती है, उस हवाले से उन क्रिमिनल के खिलाफ उनके पॉइंट है वो आप ये कह रहे हैं इस वक्त के भले जो भी हालात हैं, लेकिन आपके नजदीक बदतरीन जमहूरियत भी बेहतरीन आमियत से बेहतर है। बिल्कुल मैं ये कहूंगा जमहूरियत को, फिर भी हम जमहूरियत को, क्योंकि हमने जमहूरियत इस मुल्क को आप आधे से ज्यादा जो है इन्हीं मार्शल्लाह ने बेड़ा गर्क कर दिया है। आज मैं इनसे भी ये पूछना चाह रहा हूं कि यही डिक्टेटर को, जनरल मुशर्रफ को, जिन्होंने लाल मस्जिद को लोगों का खून बनाया, जिन्होंने अकबर भुट्टी को शहीद किए, जिन्होंने बलोचों को कत्ल किए, और यही आज साबित हुआ जिन्होंने इनको गार्ड ऑफ ऑनर दिए पीपल्स पार्टी की हुकूमत, आज मोहतरमा शहीद के FIR में उनको नाम लिखे, तो क्या उनको ये पता नहीं था? क्या ये इनको पहले से नहीं था? केस की इसलिए जरूर क्लियर करता हूं, वो बड़ा आइडिया सेंसिटिव मैटर है। देखिए मुशर्रफ एक बड़े अहम और बड़े ओहदे पे बैठा हुआ था। हम ये नहीं चाहते थे कि कल उसको कोई कहे कि जी पीपल्स पार्टी ने इसको विक्टिमाइज किया। हमने इसलिए पूरा प्रोसेस सारे पॉइंट्स आपके पास लेकर आऊंगा। ज़ियाउल हक की गोद में कौन बैठ बैठ के खेलता है, सारे पॉइंट्स लेकर आपके पास लेकर आऊंगा। हमें भी पता है कि ज़ियाउल हक ने किसको लीडर बना दिया जो काउंसिलर नहीं बन सकता। हमें भी पता है ज़ियाउल हक ने क्या क्या किसको क्या दिया, किसको क्या दिया, बता दें किसको क्या। मियां नवाज शरीफ को 3 को लीडर उन्होंने बनाया और क्या। मैं बताऊं, लेकिन मैं सिर्फ याद हूं कि मुशर्रफ का, मोहतरमा का मैटर बड़ा सेंसिटिव मैटर था। हमने उसको पूरे कानून को, तफ्तीश को पूरा मौका दिया। कल को कोई ये ना कहे, हम पे ये उंगली ना उठा सके कि शायद इन्होंने मुशर्रफ को विक्टिमाइज किया। आज जब पूरा प्रोसेस, पूरे सबूत पुलिस को मिले, उनको पूरी इन्वेस्टिगेशन का मौका दिया, तो करके हमने एक अदालत के सामने रख दिया। अब अदालत समझती है कि गलत है तो मुशर्रफ, मैं वो पॉइंट क्लियर हुआ। मैं सारे पॉइंट्स लेकर जो क्रिटिसिज्म सारी हुई है सब लेकर इनकी तरफ आऊंगा, लेकिन मुबशिर साहब को भी पॉइंट ऑफ व्यू ले लें इस हवाले से कि मुबशिर साहब आप क्या समझते हैं इस पर? आपके नजदीक भी कि अगर जमहूरियत और आमरीत का कंपैरिजन किया जाए और इंसानी हुकूक की बात हो रही हो, तो आपके नजदीक क्या, कहां बेहतरी आपको नजर आई, किस तरफ आपको बेहतर अवामी जज्बात नजर आए? एक बात यह है कि ये आमरीत और जमहूरियत जो है, मेरा ख्याल है कि ये 2 रवैये हैं। हमने देखा है पाकिस्तान की हिस्ट्री में कि जो आमिर आए उन्होंने जमहूरी बनने की कोशिश की, सियासी बनने की बल्कि कोशिश की, और जो सियासी तौर पर आए उन्होंने आमराना अंदाज भी इख्तियार किए। ये भी हमारी हिस्ट्री है और ये हम सब जानते हैं कि वो किसके हाथों कौन विक्टिमाइज हुआ।
ابھی ایک چیز ہے، میں سمجھتا ہوں کہ یقیناً یہ حکومت جو ہے وہ ایک ووٹ سے آئی ہے، لیکن ہمارا جو ووٹ کا سسٹم ہے آپ وہ بھی دیکھیں کہ بھئی ایک بندہ جو ہے جو ڈکلیئر ہوتا ہے کہ جعلی ڈگری ہے، غلط اس نے حرکت کی ہے، اور وہی پبلک اس کو دوبارہ جتواتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ پبلک بے بس ہے۔ ہمیں ایک بہت بڑی سوشل چینج کی ضرورت ہے۔ ہمارا جو اصل جو ایک عوام کی رائے ہے وہ سامنے نہیں آ رہی۔ یہ جمہوری حکومتیں کم اور سیاسی حکومتیں زیادہ لیکن ہمیں مبشر نظر صاحب آتی ہیں۔ جس چینج کی آپ بات کر رہے ہیں آپ سمجھتے ہیں وہ چینج جو ہے وہ جمہوری عمل کے تسلسل سے ہی آئے گی یا کسی اور طریقے سے دیکھیں، چینج آئے گی؟ جمہوری عمل کا تسلسل ہونا چاہیے، لیکن اس کے اوپر میرٹ کو جو ہے وہ لاگو کرنا چاہیے۔ آپ یہ نہ کہیں کہ صرف الیکشن کافی ہیں۔ مثلا اس کی ایلیجیبلٹی جو ہے وہ کیا ہے؟ ایک بندہ نااہل ہو گیا ہے تو پھر اس کو ٹکٹ کیوں ملتا ہے؟ یہ کون سی جمہوریت کا ایک تسلسل ہو سکتا ہے؟ اس میں کوئی ایتھکس نہیں ہے، اس میں اخلاقیات نہیں ہے کہ ایک بندہ جو ہے وہ نون جو ہے وہ کرپٹ ہے، نون جو ہے وہ 2 نمبر ڈکلیئر ہو گیا ہے اور پھر آپ کہیں کہ بھائی عوام اسے ریجیکٹ کریں۔ میرا خیال ہے کہ یہ اس طرح کا تسلسل آپ ایسا ہی ہے کہ آپ کسی بیل کی آنکھوں کے آگے پٹی باندھ دیں اور اسے کولو کے آگے لگا دیں یا کنویں کے آگے لگا دیں، وہ 50 سال بھی گھومتا رہے گا، وہیں کھڑا رہے گا۔ صحیح۔ ہمارا سسٹم اسی طرح گھوم تو رہا ہے۔ پوائنٹ وہیں پہ سارے صاحب جو آپ نے پوائنٹ ریز کیا تھا، جو مبشر صاحب بھی بات کہہ رہے ہیں اس پر، تو آپ دونوں کیا بات اس بات پہ ہم کہیں کنسنسس ہے آپ کا کہ انسانی حقوق کے حوالے سے کیونکہ آپ کا تعلق ہے اس تنظیم سے، آپ سمجھتے ہیں کہ حالات اس وقت بہتر ہوتے ہیں؟ دیکھیں ہماری جو اولین ترجیح ہوتی ہے وہ انسانی حقوق ہوتی ہے، انسانوں کو بچانے کی ہوتی ہے۔ اگر جمہوریت میں قتل و غارت زیادہ ہو رہا ہے، سنوائی نہیں ہو رہی، لوگ بھاگ رہے ہیں، لوگ تنگ ہیں، پریشان ہیں، تو ایسی جمہوریت سے وہ آمریت اچھی ہوتی ہے۔ بات آمریت کو سپورٹ کرنے کی نہیں ہے، بات یہ نہیں ہو رہی ہے، بات یہ ہو رہی ہے کہ یہ دونوں ہی اب ایک دوسرے کو بتا رہے ہیں۔ دور میں یہ سب کچھ نہیں تھا؟ نہیں تھا، میں یہ نہیں کہہ رہا، میں تعداد کی بات کر رہا ہوں نا، کمی اور جو آج بڑی بھی چیزیں ان پہ بات ہو رہی، جو آج ایک دونوں ماشاء اللہ کے گودوں میں بٹھا رہے ہیں سیاستدان دونوں، تو آپ یہ دیکھیے نا برا کون ہوا؟ آپ ان سیاستدانوں سے کیا امید رکھتے ہیں؟ وہ یہ ہوں یا نیکسٹ جو آنے والے ہیں یا جو اور دیگر سیاستدان ہیں، آپ کیا امید رکھیں؟ امید اس سے رکھیں کہ وہ لوگ اس ملک میں جو عقل و شعور رکھتے ہیں، جو سمجھ رکھتے ہیں، چند ان لوگوں سے ووٹنگ کرائی جائے، ان سے لوگوں کو آگے لایا جائے۔ وجہ کیا ہے میں آپ کو بتاؤں، جو شخص یہ نہیں جانتا کہ یہ پاکستان کس نے بنایا، جو شخص یہ نہیں جانتا ہمارا صدر پاکستان کون ہے، وزیر اعظم پاکستان کون ہے، ہمارا نظام چلانے والا کون ہے، آپ اس سے جب ووٹ لیں گے تو کس کو ووٹ جائے گا وہ آپ کو بھی پتا ہے، جس کا جو علاقہ ہوگا وہ ووٹ جائے اس کو جائے گا۔ تو جب ایسے ووٹ جا کر کے جمہوریتیں آئیں گی تو یہ جمہوریتیں یہ تباہی پھیلاتی رہیں گی، یہ اچھائی نہیں لائیں گی۔ مستقل مسکرا رہے ہیں اس بات کے اوپر، اور کیوں مسکرا رہے ہیں میں آنا چاہوں گا اس بات نہیں، یہ اس کو نہیں سننا چاہیں گے نا، یہ سننا چاہیں نا، لیکن پوائنٹ آف ویو تو ان کا لے لیں کہ وہ کہنا کیا چاہ رہے ہیں۔ اس میں ایک سیکشن ہے جو بڑے یوٹوپیائی خیالات رکھتا ہے، وہ جانتا ہے کہ عوام دنیا میں ایک مسلم اصول ہے کہ عوام فیصلہ کریں گے کہ کون ان کا حاکم اعلیٰ بنے گا، اور کسی کو نہیں ہے رائٹ اس کے علاوہ۔ لیکن ہمارے یہاں کچھ لوگ ایسے ہیں جو عوام کے پاس جانے کی صلاحیت نہیں رکھتے، ہمیشہ کبھی ٹیکنوکریٹس کی کہانی کی لے کے کہ بھئی ٹیکنوکریٹس کی حکومت یہ کوئی سیاسی تنظیم سر میری بات تو سنیں، یہ تو کہہ رہے ہیں یہ تو انسانی حقوق کی بات کر رہے ہیں، میں بھی اسی میں آ رہا ہوں کہ کوئی ٹیکنوکریٹس کی حکومت بنا دی جائے، سب اچھا ہو جائے گا۔ بھائی اب جیسے انہوں نے کہا کہ جی ایک آدمی پڑھا لکھا نہیں ہے تو اس سے کیوں پوچھا جائے، وائی ناٹ؟ آپ پڑھے لکھے کی بات نہیں، شعور کی بات کر رہا ہوں، جس کو اپنے ملک کا وزیر اعظم صدر پاکستان نہیں پتا ہوگا وہ کس کو ووٹ دے گا، صرف ایک ہی چیز اسے اپنے وڈیرے کا اپنے چودھری کا پتا ہوتا ہے، اس کو جا کے ووٹ دیتا ہے، تو یہ سب تو ہوگا پھر۔ میں نام ایک سیاستدان تھے جن کے لیے مشہور تھا کہ وہ صرف چہرہ دکھانے کے لیے بھی لوگ ان کے ترستے تھے بولے، لیکن اسی ڈیموکریٹک سسٹم نے ان کو ان کے علاقے کی گلیوں میں گھمایا کہ وہ لوگوں کے ووٹ مانگنے گئے، ورنہ وہ تصور بھی نہیں تھا کہ وہ کسی سے کچھ مانگیں گے، ان کے لیے کہا جاتا تھا وہ دیں گے، وہ بھی یہ ڈیموکریٹک سسٹم ہی کی جیت تھی۔ اب ان کا جس طرح سے کہنا ہے کہ چند مخصوص لوگوں سے حکومت بنا کے کر دی جائے، یہ انسانی حقوق کی سرن خلاف ورزی ہے۔ اور سر جو کچھ ملک میں ہو رہا ہے وہ کیا ہے، میں تو اس کی عوض کہہ رہا ہوں بات یہ ہے کہ مرنے میں اگر ہماری تعداد کم ہوتی ہے تو ہماری جیت آپ ہے۔ یہ پوچھیں، اصل بات جو مبشر صاحب نے ایک پوائنٹ بولا تھا وہ یہ کہہ رہے تھے کہ اس پر اگر جمہوری حکومت میں بھی عامر ہوں اور کرپٹ لوگ ہوں، ابھی ایسے ہی ہے۔ جو مثال سے رہے تھے پینسل کے آگے آنکھوں پٹی بندی ہے تو وہ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے آنے کے بعد وہی بلوچستان جہاں پہ جیسے انہوں نے بتایا کہ اکبر بگٹی صاحب کو ہم سب کو پتا ہے جس نے شہید کیا گیا، بلوچستان میں جس قسم کا ہولناک صورتحال تھی،
उन इंसानी हकूक पे जो लोगों को वो कह रहे थे कि मैंने कितने लोगों को रिलीज किया और उसको बेहतर किया। सर ये नहीं, तो मगर मगर उसमें- पामाल कर रहे हैं अभी जो वो भुट्टी साहब, छोटे भुट्टी साहब है, मुझे नाम नहीं याद आ रहा, उन्हें घर में किसी ने बंद कर दिया वो था, क्यों हुआ? किसी ने उनको शासन भुट्टी की आप हकूक असर कर रहे हैं। शासन शासन भुट्टी भुट्टी का का असर उसने कर रहे उनको हैं। आवाज नहीं है। नहीं, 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 आज जमहूरियत में आमरीत से निकल कर आपके नजदीक इस वक्त इस हुकूमत के आने से चले इंसानी हुकूक पे कोई फर्क पड़ा नहीं पड़ा, लेकिन जमहूरियत की जो इस वक्त परसेप्शन था अवाम में, उस परसेप्शन पे क्या फर्क पड़ा है, जमहूरियत के परसेप्शन में क्या फर्क देखो, पड़ा है मैं इस हुकूमत के आने के बाद? पहली बात तो ये है कि मार्शाल्लाह तो किसी सूरत में पाकिस्तान की आवाम को कबूल नहीं है। लेकिन क्या परसेप्शन अच्छा हुआ है माशाल्लाह? और अगर जमहूरियत डिक्टेटरशिप में मैं कहूंगा शायद सारम बर्नी साहब इस वजह से हिमायत करे क्योंकि अंसार बर्नी साहब को वफाकी वज़ीर मुशर्रफ ने बना दिए, वो ये सोच रहे कि कोई और मार्शल आ जाए तो उनको बना दे, शायद ये बात है। लेकिन बात ये है, बात क्योंकि सियासी पार्टी में इनको तो कोई वजीर नहीं बनाएगा ना, वो तो MNA-MPA को बनाएगा ना। लेकिन सवाल दूसरी बात ये है कि जितनी भी बदतरीन जमहूरियत हो वो अमरीत से बेहतर है, मगर बदतरीन जमहूरियत भी ऐसे नहीं होना चाहिए जो इस वक्त हो रहा है, उसको भी ठीक करने का, उसको भी सीधे रास्ते पे लाने के लिए जो ना वो इकदाम करने चाहिए। और पीपल्स पार्टी हुकूमत के सामने जैसा मुस्लिम लीग नवाज ने वो पूरा एक 10 नुकाती एजेंडा दिए, उस एजेंडे के मुताबिक और चार्टर्ड ऑफ डेमोक्रेसी जो है ना वो जो पहले साइन हुआ, ये सारी चीजें अगर हम उस पर अमल दरामद करने हैं तो कोई जर्नल नहीं आएगा इस मुल्क पे काबिज होने के लिए, और आवाम को ये इख्तियार होगा। किया था कादिर साहब, जो पॉइंट सारिम साहब रेज कर रहे थे वो ये नहीं कह रहे थे, वो उनकी तनकीद या वो सिर्फ इन पे कह रहे थे, वो आप पे भी कह रहे थे, किसी से भी सियासी रहनुमाओं से आवाम को कोई इस वक्त भाई को तो आप ये कह रहे थे वफाकी मिनिस्टर बना दिया गया था, वो मैं अभी आगे जवाब देता हूँ। दूसरा ये सारे मीडिया को तो कुछ नहीं बनाया था ना मुशर्रफ ने, बनाया, मीडिया को भी बनाया ना। अच्छा बनाया होगा, आज यही मीडिया जमहूरियत भी लाया है, आज यही मीडिया बार बार मिस्र की मिसाल दे रहा है, पाकिस्तान में लोगों को बता रहे हैं कि बाहर निकलो, तुम लोगों ने अगर बचना है तो बाहर निकलो, तो वो लोग ये सब कुछ क्यों कर रहे हैं? आज हम जब अपने लोगों को मरता हुआ देखेंगे तो हम उसको पुकारेंगे, चाहे वो कितना जालिम हो, कितना बुरा हो, जो हमें तहफ़्फ़ुज़ देगा। आज इस मुल्क को देखना है, भले वो जालिम हो, मेरी बात सुनिए, आप मिलिट्री की किसकी बात कर रहे हैं? अंसार बर्नी ट्रस्ट या सारिम बर्नी नहीं लाया, उसको हमारी अदालतें लेकर के आई हैं। आज अगर वो बैठ करके दावे करेंगे, बड़ी बड़ी बातें करेंगे, तो वो भी बात फिर काबिल कबूल नहीं है ना। मैंने तो कभी कोई ऑर्डर नहीं पास किया ना। और जो रही बात